बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ हेल्थ का प्रोग्राम सेहत की बात नॉलेज के साथ। वॉइस ऑफ हेल्थ ने जो अपना सिलसिला करा है कि होम्योपैथिक डॉक्टर्स को प्रमोशन के लिए, प्रमोट करने के लिए उनकी अपनी जो एक्टिविटीज़, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ है, क्योंकि ट्रीटमेंट अपनी जगह और मुख्तलिफ दूसरी चीज़ों से ट्रीटमेंट लेना और उसकी सहूलत करना, बेनिफिट लेना एक अच्छा तरीक़ाकार है। तो वॉइस ऑफ हेल्थ ने ऐसे डॉक्टर्स को जो इसमें बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं, उनके लिए इंटरव्यू करना शुरू कर रहे हैं। तो हमने सेहत की बात नॉलेज के साथ, तो आज हमारे साथ एक बड़ा नाम होम्योपैथी की फील्ड में डॉक्टर दुरानी साहब बैठे हैं। डॉक्टर दुरानी साहब, आपको वॉइस ऑफ हेल्थ के प्रोग्राम सेहत की बात नॉलेज के साथ के लिए वेलकम कहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला और हमारे इस प्रोग्राम में शरीक हुए। तो डॉक्टर साहब, अपने बारे में पहले इंट्रोडक्शन बताइए। सर, सबसे पहले तो मैं वॉइस ऑफ हेल्थ का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका प्रोवाइड किया कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करूँ लोगों के साथ, और आप दोनों दोस्तों का मैं शुक्रगुजार हूँ। मैं डॉक्टर दुरानी एक तवील अरसे से सोशल वेलफेयर इदारे से मुंसलिक हूँ, और पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन और अब पाक आगोश हेल्थ एंड एजुकेशनल ट्रस्ट, ये दोनों इदारे जो हैं इस वक्त सेहत के हवाले से काम कर रहे हैं। एक तवील अरसे से हम ये देख रहे हैं कि सेहत के हवाले से पाकिस्तान में, खुसूसन सिंध में, एक गंभीर मसाइल है कि लोगों को सेहत की वो सहूलियात मुयस्सर नहीं है, या गरीब आदमी उसको अवेल नहीं कर पाता। महंगी अद्वियात हैं, महंगे डॉक्टर्स हैं, और उन तक अप्रोच करना, फिर एक दिहाड़ी दिहाड़ मज़दूर जो होता है जिसकी एक रोज़ की आमदनी 1000 रुपये है, तो वो अगर एक डॉक्टर को अप्रोच करता है तो कम से कम 500-700 रुपये वो डॉक्टर तक जाए, और फिर अगर वो डॉक्टर उसे अद्वियात लिखे तो कम से कम वो 1000, 1200, 1500 तक बात चली जाती है। और अगर यहाँ बदकिस्मती से अगर वो टेस्ट वगैरह की रिपोर्टों पे चला जाए तो कम से कम उसे 3 से 4 हज़ार या 5 हज़ार या बहुत ज़्यादा उसको पेड करना पड़ता है, जिससे उसके घर का बजट ही धर्म भरम हो जाता है। तो ऐसे में पाक आगोश कोशिश कर रही है कि ना सिर्फ होम्योपैथिक, हर्बल, एलोपैथिक, हजामा, फिजियोथेरेपी और अल्ट्रासाउंड और दीगर जो शोबा इलाज हैं, उन सब को एक जगह, एक छत के नीचे जमा किया जाए, और आवाम को उनकी अपनी मर्ज़ी से उनको चॉइस करने की इजाज़त दी जाए, ताकि वो जिस डॉक्टर से भी अपना इलाज करना चाहें वो उनके पास जाएँ, अप्रोच करें और वहाँ से वो अपना इलाज कराएं। लेकिन पाक आगोश यहाँ ये एक बात ज़रूर करना चाहती है कि ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कास्ट हों। यकीनन जैसे मैंने बताया कि इलाज कराना इस वक्त शायद इतना आसान नहीं है आम आदमी के लिए, लेकिन पाक आगोश हेल्थ एंड एजुकेशनल ट्रस्ट और पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की पूरी कोशिश है कि एक ही छत तले तमाम चीज़ें उनको मुफ्त सहूलियात हासिल हों। और अल्हम्दुलिल्लाह 2017 से हमारी रजिस्ट्रेशन हुई है, और अब तक हम इस हवाले से कितने कामयाब हैं सोशल मीडिया के दोस्त जानते हैं, वॉइस ऑफ हेल्थ जानती है, क्योंकि हमारे पुराने दोस्तों में से हैं डॉक्टर शफीक, डॉक्टर खालिद यकीनन हमारे प्रोग्राम्स को देखते हैं जी। तो कोशिश हमारी है कि वो तमाम डॉक्टर्स एलोपैथिक शोबे से ताल्लुक़ हो, होम्योपैथिक से हो, हर्बल से हो, जामा से हो, अल्ट्रासोनोग्राफी से हो, या पैरामेडिक्स हो, या किसी भी शोबे से ताल्लुक़ हो, आएँ हम अल्लाह की मखलूक को अपने दस्त फैज़ से उनको शिफा बांटें। यहाँ मैं डॉक्टर खालिद में आपके वॉइस ऑफ हेल्थ से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लेटफॉर्म से, कि चूँकि हर कैंप के लिए हमें अद्वियात के एक वसी रेंज की ज़रूरत होती है। पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने एक मेडिसिन बैंक बना रखा है। मैं उन तमाम लोगों से हर प्रोग्राम में एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपके पास घर के अंदर एक पैराडोल भी अगर फारिग है, आप इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो खुदा के लिए उसे पाक आगोश मेडिसिन बैंक के हवाले कीजिए। यकीनन उसके आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुमकिन है कि किसी और आदमी के लिए ज़िंदगी और मौत का मसला होगा। तो इसलिए अल्लाह को मानिए, आगे आइए, अल्लाह के लिए मेडिसिन बैंक में आप आके मदद कीजिए। और कुछ नहीं कर सकते, हमारे साथ इस काउंटर पे बैठिए, अपने हाथ से बांटिए, ये है हमारा मिशन। अच्छा, ये बताएं कि जैसे डिज़ास्टर है पाकिस्तान में बड़े बड़े, जिसमें एक अर्थक्वेक था 2011 में, इसके अलावा जो है
ابھی آپ کے پاس ڈنگی ہے, چکن گونیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کرونا کے ٹائم پہ اس وقت بھی آپ نے ہومیوپیتھک کو یہ لوگوں کا کانسیپٹ چینج کرا کہ یہ ہومیوپیتھک دیر سے اثر کرتی ہے, لیکن آپ نے اس کو ایکیوٹ ڈیزیز میں بھی بہت زبردست طریقے سے استعمال کروایا. تو یہ کیسے آپ؟ دیکھیں, میں برملائی بات کہوں گا بالکل کہ اب جیسے آپ نے کہا چکن گونیا کا اس وقت ایلوپیتھک میں کوئی علاج ہی نہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح. سمجھ گئے, وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ جائیں پیناڈول کا استعمال کریں, لیکن دنیا جانتی ہے کہ پیناڈول جتنا فائدہ مند ہے اس سے زیادہ تباہیاں اس کی ہیں. بالکل صحیح. جگر کے جو امراض اس وقت دنیا بھر میں پھیل رہے ہیں اس کی ایک بڑی کاز یہ ہے, لوگوں میں چونکہ اویئرنیس نہیں ہے, لوگ خود جا کے اس میڈیکل اسٹور سے پیناڈول خریدتے ہیں, اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ 2 پیناڈول ایک ساتھ 2 گھنٹے کے بعد وہ لے رہے ہیں. تو کچھ عرصے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ پیناڈول کی وجہ سے یا دیگر جو انالجیسک سے خصوصی طور پہ ان کی وجہ سے ان کے معدے کے امراض, گردے کے امراض, جگر کے امراض یہ سامنے آتے ہیں. میں خود چونکہ ایک پریکٹس کر رہا ہوں اور میرے پاس بھی بہت سارے ایسے مریض آتے ہیں چکن گونیا کے حوالے سے, میں آج تمام دنیا کو بتانا چاہ رہا ہوں ہومیوپیتھک کے پاس ایسی ریمیڈیز موجود ہیں, خاص طور پہ ایوپیٹریم پف ہے, اس کے علاوہ آرسینک البم ہے, اس کے علاوہ برائی رسٹاکس وغیرہ ہیں. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو یقیناً لوگوں کو فوائد پہنچا رہی ہیں, اور لوگ اس کے افیکٹو اس کے جو ہیں رزلٹ کے وہ بھی دیکھ رہے ہیں, اور وہ سوچتے ہیں کہ یار یہ دوائی جو ہم نے کھائی ہے اس سے تو میں چکن گونیا جو 3 4 مہینے بلکہ سالوں تک جوڑوں کے درد میں مبتلا تھے, وہ بھی الحمدللہ ان 4-5 دوائیوں سے جلدی ریکور ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں گے وائس آف ہیلتھ کے حوالے سے, اور اپنے میسیج دینا چاہیں گے ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کو؟ یقیناً دیکھیں, ہمارا بیسک مقصد ہے عوام کی خدمت کرنا, عوام کو اویئر کرنا کہ کس طرح بیماریاں پھیل رہی ہیں اور کس طرح ہم ان بیماریوں کو مل کر حل کر سکتے ہیں, اس کے پائیدار حل دے سکتے ہیں. وائس آف ہیلتھ جو ہے ایک میرے اچھے دوست, میرے ساتھی, میرے پیارے بھائی ہیں ڈاکٹر شفیق احمد چشتی, اور آپ کی محنتوں کا ثمر ہے آج کہ ماشاءاللہ بہت قلیل عرصے میں ایک ٹاپ لیول پر ہومیوپیتھک میں سامنے ہے, اور یقیناً ایک اچھا کام کر رہی ہے. ہم سب کو اس کی اپریشیشن کرنی چاہیے. گاہے بگاہے ہم سب مل کر جو بھی پروگرام اس حوالے سے ہوتے ہیں ہومیوپیتھک سائٹ سے یا کیمپنگ کے حوالے سے, وائس آف ہیلتھ وہاں موجود ہوتی ہے, اور یقیناً اس سے میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر شفیق احمد چشتی صاحب کی اپنی کلینک بھی کافی ڈسٹرب ہو رہا ہے, تو لیکن فرنٹ پہ نظر آتے ہیں اور میں اس پر انہیں سلام پیش کروں گا. یہ تھے ہمارے ڈاکٹر درانی, جن کا واقعی بہت کنٹریبیوشن ہے ہومیوپیتھک کو آگے لانے میں. ان کا پیغام یہ تھا کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایک پیناڈول بھی فارغ بیٹھی ہے, فارغ رکھی ہے, فارغ کہیں پر آپ نے الماری میں رکھی ہے جس کا کوئی استعمال ہو, ایکسپائر نہ ہوئی, وہ آپ ان کے میڈیسن بینک میں دیں. کسی ایک کی تکلیف دور ہوگی, اللہ آپ کو اس کا ثواب دے گا. اس کی بدولت ہماری ہومیوپیتھک کی میڈیسن سے, چکن گونیا کے حوالے سے جو انہوں نے کہا کہ چکن گونیا میں ہومیوپیتھک کی زبردست میڈیسن ہے, کہ جو میڈیسن دوسری جو ہے آپ کو نقصان دے رہی ہے, جبکہ ہومیوپیتھک ایسا نہیں کرتی, وہ آپ کو شفا دیتی ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہومیوپیتھک میں اس وقت جو فرنٹ پہ آنے والی وائس آف ہیلتھ ہے, وہ ہومیوپیتھک کو جتنی بھی کوشش ہے اپنے ان ڈاکٹرز کو جو ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہے ہیں اور ایکسٹرا اسکل کے ساتھ. یہ ڈاکٹر درانی کا ایکسٹرا اسکل کیا ہے کہ سوشل ویلفیئر میں سوشل ایکٹیویٹر اتنے زبردست صحیح ہے کہ ہومیوپیتھک کو پروموشن کے ساتھ ساتھ یہ لوگ خدمت بھی اس سے بڑھ چل کے کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ کا وائس آف ہیلتھ کو ٹائم دینے کا. پاکستان زندہ باد. شکریہ.